अब मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरमा अमीना सैयद, जिनके साथ और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस के साथ मोहतरमा हमीदा खोड़ो का 25 बरस का ताल्लुक़ रहा, कि वो आएँ और अपनी याद पेश करें। थैंक यू। निसार खोड़ो साहब, सीनियर मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ सिंध, अब्दुल्ला हुसैन हारून साहब, ज़रार खोड़ो साहब, खैरी साहब, अहमद शाह साहब, distinguished speakers on the stage, मोहतरम मेहमान, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। मेरे लिए एक एज़ाज़ है कि आप लोगों ने मुझे यहाँ बुलाया डॉक्टर हमीदा खोड़ो के पे बात करने के लिए। जैसे अभी आपने फरमाया कि कोई 25 साल से मेरा उनसे ताल्लुक़ है, और सबसे पहले वो जो मेरी उनसे मुलाकात हुई वो एक राइटर के ताल्लुक़ से हुई, और उनने हमारे लिए किताब लिखी थी सिंध थ्रू द सेंचुरीज़, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने शाये की थी। फिर मैंने उनसे कहा 1997 में हम 37 हमने किताबें शाये की थी जो पाकिस्तान की सन 50वीं जो इंडिपेंडेंस का साल था उसके लिए, और उसके लिए डॉक्टर हमीदा खोड़ो ने एक किताब तैयार की थी, कराची मेगा सिटी ऑफ आवर टाइम्स, और बहुत ये इतनी मकबूल हुई ये किताब, क्योंकि इसमें इन्हें जो स्ट्रक्चर किया था उन्होंने ख़ुद सोचा था ये स्ट्रक्चर। वो ये कह रही थी कि हम ये एक एडिटेड वॉल्यूम था जिसमें उनने भी एक दो ऐसे लिखे थे। वो कही थी कि हम जो उनका जो जनरेशन था 50s और 60s और 70s के बारे में कही थी हम लिखेंगे कराची के बारे में, और फिर जो अगला जनरेशन है जिसमें उनकी बेटी नूहा भी शामिल थी, वो फिर बाद के पाकिस्तान के बारे में, कराची के बारे में लिखेंगे। तो ये बहुत अच्छा एक वॉल्यूम तैयार हो गया था, और इतना मकबूल हुआ कि फिर चंद साल बाद हमने इसका नया एडिशन भी शाये किया। और डॉक्टर खोड़ो की और भी किताबें सिंध थ्रू द सेंचुरीज़ तो की थी हमने, फिर उसके अलावा हमने उनके वालिद की जो उनने बायोग्राफी लिखी थी वो हमने शाये नहीं की, लेकिन वो फिरोज़ सर ने शाये की थी, वो भी बहुत मकबूल हुई थी। और फिर एक उनने द मेकिंग ऑफ मॉडर्न सिंध ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने शाये की, और फिर उनको शौक़ हुआ, चूँकि हमेशा, बल्कि यहाँ लिखा है हिस्टोरियन एंड राइटर, लेकिन वो एजुकेटर भी थी, और मेरे ख़्याल में असल जो उनकी दिलचस्पी थी वो तालीम में थी। और जब वो एजुकेशन की वज़ीर बनी सिंध गवर्नमेंट की, तो उनकी पूरी कोशिश थी कि किसी तरह सिंध में बच्चों को की तालीम, जो गवर्नमेंट स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको बढ़िया तालीम मिले, बहुत आला तालीम मिले। और साथ साथ उनको ये मुझसे हमेशा ये कहती थी, मेरी उनसे कई मुलाकातें हुई जब वो वज़ीर थी, और कभी उनने मुझे अपने ऑफिस में नहीं बुलाया, हमेशा वो सिंध मदरसा बुलाती थी, वहाँ भी अक्सर बैठा करती थी, तो मुझे वहीं बुलाती थी, और कहती थी कि मैं चाह रही हूँ कि इनरोलमेंट बढ़े यहाँ बच्चों का, स्कूल गवर्नमेंट स्कूल से बच्चे और बढ़ते जाएं। और कहने लगी कि मैं ये चाहती हूँ कि जब बच्चा स्कूल जाए और हर बच्चे के बस्ते में एक डिक्शनरी हो। तो मैंने कहा कि बिल्कुल, आप बताइए आपको कैसी डिक्शनरी चाहिए। वो कहने लगी इंग्लिश टू सिंधी, और लेकिन साथ साथ इंग्लिश टू उर्दू भी, छोटी सी डिक्शनरी हो बच्चों के लिए, और वो तस्वीरी डिक्शनरी हो। तो ऐसे हमने फिर 2 तैयार की, और उनका नाम था ऑक्सफोर्ड पिक्चर डिक्शनरी, इंग्लिश टू सिंधी और इंग्लिश टू उर्दू, ये 5वीं जमात के बच्चों के लिए। और वो उनकी सिंध में जब बच्चों को ये डिक्शनरीज बटी तो वाकई एनरोलमेंट बढ़ गई। और उसके बाद फिर वो चाह रही थी कि बच्चों के लिए वो तारीख़ की किताबें लिखें। तो फिर मैंने उनसे बात हुई कि वो कहने लगी कि मैं लिखूँगी सिंध पे एक तारीख़ की किताब बच्चों के लिए। तो चिल्ड्रन हिस्ट्री ऑफ सिंध फिर हमने शाये की, वो भी एक अच्छा, वो उस पर बहुत उनका फोकस था। ज़ाहिर है लिखने में तो वो माहिर थीं, लेकिन वो कहती थी कि हमें तस्वीरें चाहिए, अच्छी खूबसूरत तस्वीरें। तो फिर एक बहुत अच्छी हमें एक आर्टिस्ट मिल गई थी, फिर वो पूरी इलस्ट्रेटेड हिस्ट्री ऑफ सिंध हमने
ان کی شائع کی، اور وہ یہ نہیں کہ بہت ہی ڈرائی طریقے سے انہوں نے لکھی ہو، انہیں اس میں ایک کہانی سی ایک بنا دی کہ دو بچے سیر کر رہے ہیں اپنے والدین کے ساتھ سندھ جا رہے ہیں، تو کوئی بھی جو بچہ پڑھتا ہے وہ ان سے آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے، اور بہت شوق سے یہ کتاب پڑھی جاتی ہے۔ پھر اس کی ہم نے اردو میں بھی ہم لائے اور سندھی میں بھی لائے، چلڈرنز ہسٹری آف سندھ۔ پھر انہوں نے لکھی ہے چلڈرنز ہسٹری آف پنجاب، پھر بلوچستان، پھر خیبر پختونخوا، اور اب انہوں نے گلگت بلتستان کی لکھی تھی جس پہ آج کل ہم کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ وہ بھی ہم تیار کر کے وہ بھی شائع کر لیں گے۔ اچھا، نہ صرف ان نے یہ کتابیں لکھی ڈاکٹر حمیدہ کھڑو نے، وہ چاہتی تھی کہ یہ کتابیں پھر پڑھی جائیں، بچوں کو ان کے بارے میں بتائے جائے، تو ہم یہ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس چلڈرنز لٹریچر فیسٹیولز بھی ہم کرتے آئے ہیں، اب تک ہم نے کوئی 25-26 کر لیے ہیں۔ تو اس میں پھر میں نے ان سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں گی، ہم لاہور میں کر رہے ہیں بچوں کے لیے، تو فوراً آ گئی اور کہیں کہ تم بچوں کو بلاؤ، میں ان کو اپنی کتاب کے بارے میں بتاؤں گی، پھر میں سوال جواب، اس پہ بھی ان کا بہت ایمفیسس تھا کہ بچے مجھ سے سوال کریں، اور بہت زبردست ان کا سیشن ہوا چلڈرنز لٹریچر فیسٹیول میں۔ اس کے بعد ہم کوئٹہ گئے، میں نے ان سے پوچھا کوئٹہ میں، حالانکہ اس زمانے میں کوئٹہ کے حالات صحیح نہیں تھے، لیکن وہ تیار ہو گئی اور آئی ہمارے ساتھ کوئٹہ، کہیں تھی کہ جہاں بھی فیسٹیول ہوگی میں جاؤں گی، میں اپنے بچوں سے باتیں کروں گی تعلیم کے بارے میں، اپنی کتابوں کے بارے میں، بلکہ اس حد تک ہم نے اکتوبر میں کی تھی بہاولپور میں 2016 میں ان سے پوچھا کہ ڈاکٹر کھڑو آپ ہمارے ساتھ آئیں گی؟ کہہ لیں بالکل آؤں گی بہاولپور۔ She was so sporting that she was ready to go to any lengths to interact with children. اتفاق سے بس وہ عین وقت پہ ان کی طبیعت ناساز ہو گئی، وہ آ نہیں سکیں بہاولپور میں، لیکن وہ آنا چاہتی تھیں۔ اسی طرح جب کراچی لٹریچر فیسٹیول ہم کرتے ہیں، ہم ان کو بلایا کرتے تھے، ہمیشہ آتی تھیں اسپیکر کے طور پہ، اور یہ نہیں کہ اپنا سیشن کر کے چلی جائیں، بیٹھی رہتی تھیں اور بھی اٹینڈ کرتی تھیں، سب سے ملتی تھیں۔ پھر ہم یہ کراچی لٹریچر فیسٹیول میں ہم پرائزز دیتے ہیں، بیسٹ نان فکشن پرائز، بیسٹ بک دیٹ پروموٹس پیس، تو ہمیشہ وہ جو جیوری ہوتی تھی جو سلیکشن کرتی تھی ان پرائزز کی، تو اس میں وہ شامل ہوتی تھیں، اور بہت شوق سے وہ ساری کتابیں پڑھتی تھیں جو سبمٹ ہوتی تھیں، پھر وہ اپنے اس پہ رائے لکھتی تھیں، اور جب ہم پرائز دیتے تھے تو وہ اسٹیج پہ آ کے پھر اس کو سائٹیشن پڑھتی تھی کہ ہم کیوں دے رہے ہیں پرائز۔ سو شی واز ایکچولی سچ اے person who wanted to participate in everything. She was very sporting about it. If things were not very convenient, she would just not bother about that. Her main, I think, purpose was to spread education and to interact with people and just get their impressions and to be able to respond to them. So I think Dr. Hamida Khudo, as Ahmad Shah Sahab said, that we are not mourning her loss, but we are celebrating her life today. And she has not gone from us. She lives through her books, through her writings, and she lives in our hearts and minds. Thank you.